आओ हिर्स वाला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे। खुदाया फज़ल फरमा दिल बदल दे, खुदाया फज़ल फरमा दिल बदल दे। बदल दे दिल की दुनिया दिल बदल दे, बदल दे दिल की दुनिया दिल बदल दे। गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं, गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं। बदल दे मेरा रास्ता दिल बदल दे। सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में, सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में। मजा आ जाए मौला दिल बदल दे, मजा आ जाए मौला दिल बदल दे। तेरा हो जाऊं इतनी आरज़ू है, तेरा हो जाऊं इतनी आरज़ू है। बस इतनी है तमन्ना दिल बदल दे। मेरा ज़ाहिर संवर जाए इलाही, मेरा ज़ाहिर संवर जाए इलाही। मेरे बातिन की ज़ुल्मत दूर कर दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे। मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे। सैयद उसामा अजमल नात रसूल करीम पेश कर रहे थे, और इनफैक्ट एक दुआ है, नात तो नहीं कह सकते, एक दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुजूर, जिसमें दिल बदलने की इल्तिजा है। और हर वक्त रमज़ान ख़ास तौर पे एक ऐसा मौका फराहम करता है कि हम हर दम मांगते रहें अल्लाह से वो तब्दीली जिसके बाद इंसान दुनिया में भी कामयाब और आखिरत में भी कामयाब। खैर, आप खैर रमज़ान देख रहे हैं और मैं हूँ इमरान हसन और मैं हूँ अर्मला हसन। आज 5वां रोज़ा है और खैर रमज़ान ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। हम कोशिश करते हैं कि रोज़ाना आपके लिए कुछ नए टॉपिक्स को लेकर आएँ, उनको इस्लामी रूह से हम डिस्कस भी करें, उसके साथ साथ मुख्तलिफ पहलुओं को भी देखा जाए। इस हवाले से आज का भी हमारा टॉपिक बहुत काबिल ज़िक्र इसलिए होने वाला है क्योंकि काबिल गौर होने वाला है, क्योंकि आजकल हम अपने इर्द गिर्द जब देखते हैं तो इस तरह के बहुत सारे फैक्टर, हम हसद की बात कर रहे हैं, बुक्स की बात कर रहे हैं, कीना की बात कर रहे हैं, जो आजकल हम अपने इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा देखते हैं। और इंसान दुनिया जहान में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बुक्स की सूरत में, कीने की सूरत में इंसान को घेरे रखती हैं। इसमें झूठ भी शामिल है, बुक्स भी शामिल है। इंसान जिस्मानी बीमारियों पर वावेला करने लगता है, लेकिन जिस्मानी बीमारियों से तो दुनिया जाती है, लेकिन अब अगर रूहानी बीमारियों की बात करें और ईमान को कमज़ोर करने वाली इन बीमारियों की बात करें तो इससे दुनिया तो जाती ही जाती है, लेकिन आखिरत भी जाती है। और फिर ओबियसली कोई चारा इंसान के पास नहीं होता, इंसान दुनिया को देखता है, आखिरत को नहीं। हालांकि आखिरत की ज़िंदगी तो कभी न ख़त्म होने वाली है और ये बड़े घाटे का सौदा है, जैसे कि सूरह असर के अंदर भी है ना कि इंसान घाटे में है। लेकिन वो लोग जो कि बेहतरीन अमल करते रहे, और उन बेहतरीन अमाल में से यही छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको हम अपनी ज़िंदगी में इतनी वैल्यू नहीं देते, और उनको उन पर तवज्जो दिए बगैर हम सिर्फ इस्लाम के नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के ऊपर फोकस रखते हुए आगे चलते जाते हैं। हालांकि इस्लाम की इमारत तो इन चीज़ों के ऊपर बुनियाद करती है जिनको हमने जिसके ऊपर काम करना है, और ओबियसली हसद ना होना उनमें से एक है। अपने मेहमानों का तारुफ करा दीजिए। बिल्कुल, हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद होंगे। इलामा इमरान बशीर साहब होंगे हमारे साथ, उसके साथ साथ वकार अहमद मलिक हैं, हिना न्याजी हैं, हाफिज़ महमूद अशरफी साहब होंगे, उसके साथ साथ फरियाद महमूद होंगे आज हमारे साथ। तो आज का हमारा जो हमारी ट्रांसमिशन है, बहुत सारे फ्लेवर्स इसमें ऐड होंगे और इस पर हम डिस्कशन भी करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपका जो रोज़ा है, 5वां
روزہ ہے وہ بھی خیر سے چلے. اب مجھے لگتا ہے کہ ایک روٹین بن گئی ہوگی بہت سارے لوگوں کی, ہماری بھی کافی حد تک بن گئی, ہم عادی کر رہے ہیں اپنے آپ کو بھی اس روٹین کے ساتھ, تو کچھ فائدہ ہونے والا ہے. سو ہم نے ابھی بریک تو نہیں لینی, ہمیں مولانا سے بالکل مولانا صاحب آپ سے ہم آغاز کریں گے. کیا حال چال ہے؟ اللہ کا کرم, ٹھیک ٹھاک ہے. مسکراہٹیں بڑی ضروری ہیں اس رمضان کے اندر, کیونکہ ویسے بھی ایک عجیب سی وہ ہمارے ملک کے اندر بھی مالی مسائل بھی ہیں, پھر لوگوں کے اپنے ذہنی مسائل بھی ہیں, تو میرے خیال میں مسکرانا بڑا ضروری ہے. کیا لیکن دعا کرے کہ مسکراہٹوں کو کوئی حسد کا شکار نہ کر لے. واہ, یہی بات, اور یہی آج کا ہمارا ٹاپک بھی ہے کہ ہم حسد ایک ایسی چیز ہے جس سے ہم خود تو اپنے آپ کو تو نقصان پہنچاتے ہیں, ہم دوسروں کو بھی نقصان پہنچانے سے گریز نہیں کرتے. تو حسد کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسد اتنی بری بیماری ہے کہ قرآن یہ کہتا ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد, کہ جب حسد کرنے والا حسد پہ آ جائے تو تم بچ نہیں سکتے, اب اللہ سے درخواست کرو کہ بچا دے. اور حسد وہ بیماری جو محسن کو مجرم بنا دیتی ہے. ایک بندے نے ڈاکٹر بننا تھا, لوگوں پہ احسانات کرنے تھے, عالم بننا تھا, احسانات کرنے تھے, حسد کر کر کے اس کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں. نہ وہ ڈاکٹر بنتا ہے, اس نے دوسروں کا کیا علاج کرنا تھا, خود مریض بن جاتا ہے. اس کائنات میں سب سے پہلا جو گناہ ہوا آسمانوں پہ وہ حسد ہوا. اس زمین پہ جو پہلا گناہ ہوا وہ حسد ہوا. یہ اتنا برا گناہ ہے, آپ یوں سمجھیں کہ غصہ اتنی بری بیماری ہے, اتنی بری بیماری ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ پورے دین کا خلاصہ اگر 2 لفظوں میں آپ فرمائیں تو وہ کیا ہے؟ تو فرمایا غصہ کرنا چھوڑ دو. غصے کو اب ملٹیپلائی کریں, اس کو ڈبل کر دیں, تو اس کے بعد آتا کینہ. غصہ آپ کے کسی فعل پر مجھے آ گیا, آپ کو میرے فعل پہ آ گیا, تھوڑا سا آپ غصے میں آئے, ختم. کینہ ہوتا ہے کہ دل میں آپ نفرت بٹھا لیتے ہیں, یا میں نفرت بٹھا لیتا ہوں. حسد اس سے بھی اگلا سٹیپ ہے, یعنی اگر یوں کہا جائے کہ غصے کو ملٹیپلائی 3 سے کیا, جی, تو پھر جا کے یہ ایک مجموعہ نکلتا ہے کہ حسد کی بنیاد پر پھر انسان اس کی غیبت بھی کرتا ہے, چغل خوری بھی کرتا ہے, بہتان بھی کرتا ہے, اور اس کو نقصان بھی پہنچاتا ہے. اور حاسد انسان, کون سا انسان حاسد ہے, اس کی 3 نشانیاں حضرت حکیم لقمان رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمائی. تو میں سب سے پہلی نشانی کہ جو بندہ کسی کی چاپلوسی کر رہا ہے, عمران صاحب آپ تو بڑے عظیم انسان ہیں, لیکن جو ہی عمران صاحب اٹھ کے گئے فلانا ٹینگڑا, جو اکثر ہوتا ہے ہماری, جو اکثر ہوتا ہے, یہ 2 علامات. تیسرے نمبر پہ عمران صاحب کا کوئی نقصان ہو گیا, خدا نخواستہ چوری ہوگی, ڈکیٹی ہوگی, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا, تو بڑا دل میں خوش ہو رہا ہے کہ ہاں ایک ٹانگ نہیں, دونوں ٹوٹنی چاہیے تھی. تو فرمایا اس کی تو ایک ٹوٹی ہے, یا اس کا اتنا لاس ہوا ہے, تم اللہ کی نگاہ میں شیطان والی صف میں جا کے کھڑے ہو گئے. کیونکہ کائنات میں سب سے پہلے جو حسد کیا وہ شیطان نے تو نہیں کیا. جب اس نے کہا تھا خلقتنی من نار وخلقتہ من طین انا خیر من, میں افضل ہوں, یہ مٹی سے بنا ہوا آدم, ان کی کیا اوقات ہے, ان کی کیا حیثیت ہے. تو ان سے, اور حسد عام طور پہ عمران بھائی, ارملہ بہن, یہ ہوتا ہے ہم اثروں میں. مثلا 2 پروڈیوسر ہیں, 2 اینکرز ہیں, 2 علماء ہیں, 2 ڈاکٹر ہیں, 2 سیاستدان ہیں, تو یہ اپنے ہم اثروں کے اندر یہ معاملہ پایا جاتا ہے. قربان جائیں صحابہ اکرام پر, اللہ پاک ان پہ اور کروڑوں رحمت نازل فرمائے, کہ سارا کچھ ہونے کے باوجود خوش ہوا کرتے تھے کہ یہ میرے بھائی کا رتبہ آگے جا رہا ہے, میں نے بھی کوشش کرنی کہ ان کے نقش قدم پہ چلے. یہ تو ایک مولانا انسانیت کی معراج ہے. جی. اور یہ بیماری کہ عمران بھائی کیوں ترقی کر رہے ہیں, کیوں ان کو عزت مل رہی ہے, میری بہن اتنی ترقی کیوں کر رہی ہے, کیوں اتنی عزت مل رہی ہے, کیوں ان کو راحتیں مل رہی ہیں, کیوں ان کو گاڑی بنگلہ فلاں چیز ملی ہوئی ہے. اس میں یہاں تک کتابوں میں لکھا ہے کہ حسد کرنے والا 4 بیماریوں کا اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے. نمبر 1, 4 آزمائشوں میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے, یا 4 طرح کے اس کے اوپر حالات آنا شروع ہو جاتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلمان کو ہلکا سا بخار بھی ہو جائے تو اس پہ بھی اس کو اجر ہے. ٹھیک, کانٹا چبھ جائے اس پہ اجر ہے. میں نے اپنی جیب سے چابی نکالنا چاہی, نہیں ملی, کدھر گئی چابی, یہ دیکھا, اس پہ بھی اجر ہے. لیکن حسد کرنے والا, جیسے بھی آپ دونوں نے فرمایا کہ اس میں جل رہا ہوتا ہے, پورا جسم اس کا جل رہا ہوتا ہے, لیکن اجر کوئی نہیں. اجر کوئی نہیں. وہ ایک حدیث مبارکہ بھائی کا گوشت کھانے کے حوالے سے, جی, وہ غیبت کے اعتبار سے ہے. ٹھیک ہے, اچھا غیبت کے اعتبار سے. جی. اس میں پہلی چیز کہ حسد کرنے والا ایک تو جل رہا ہوتا ہے, مصیبت لا تجر علیہ. دوسرے نمبر پہ یسخط علیہ الرب, اللہ ناراض اس سے.
युगलक अलैहि बाब तौफीक, तौफीक के सारे दरवाजे बंद उस काबिल काफ से कत्ल करने वाला, हाबिल हा से हिदायत वाला। तो काबिल ने हसद की बुनियाद पर कि इसको खूबसूरत बीवी क्यों मिल गई, इस बुनियाद पर कत्ल कर दिया। उसके बाद आप हुस्न यूसुफ पे आए तो बरादरान यूसुफ ने हसद की बुनियाद पर अपने इतने प्यारे भाई को कि पूरी उम्मत का, पूरी इंसानियत का आधा हुस्न जिनको मिला हो, उनको उठा के कुएं में फेंक दिया। लेकिन आप तहकीक जब करेंगे इन सारे वाक़यात के अंदर, तफसील में जाने का वक्त नहीं है, तो आपको हसद करने वाले तबाह बर्बाद होते हुए नजर आएंगे और जिनके साथ किया जा रहा है वो आपको ऊपर बढ़ते हुए नजर आएंगे। इसके ऊपर एक लतीफ़ा समझ लें या जो भी कहावत समझ लें, वो मैं ज़रूर समझूंगा, ज़रूरी समझता हूँ पेश करना। एक आदमी ख्वाब में अल्लाह से मांगता है कि अल्लाह मुन्नू मज्जां दे दे, तो मुन्नू ट्रैक्टर दे दे, पिंड दा रहने वाला से। अच्छा, तो ख्वाब में कहा गया कि तेनों अगर एक मज मिलेगी तो तेरे सामने चौधरी दो लभन गया। ठीक। पहले तो कहना ख्वाब च नहीं अल्लाह मैं मुन्नी चाहिए हो जी। दूजे दिन फिर दुआ करदा करदा सो जाता है तो ख्वाब च की वेखदा है कि कबूलियत हो गई है। कहता चलो कुछ ना कुछ तो आएगा ना, उधर एक मज, उधर दो मज्जां तो इधर एक मज है, शरीका सी हसद। ठीक। वो करते करते जनाब ख्वाब में देखता है कि उधर 2000 भैंसें हो गई, इधर 1000 हो गई है। अगले दिन बस इसी वही चक्की उसकी चल रही है। अगले दिन ख्वाब में क्या देखता है, अल्लाह ताला से कहता है ऐ अल्लाह मुन्नू कानिया कर दे तो उन्नू अन्या कर दे। क्योंकि मुन्नू सिंगल आनी है तो उधर डबल जानी है ना। मेरे घर अगे यानी कि और कुछ नहीं तो यही करना। हाँ, मेरे घर अगे एक खड्डा खोद तो उधर घर अगे दो खोद, अन्य आगे मरे। अच्छा, ये जो कि आपने शुरू में वो कहा ना कि बीमारी है, बीमारी का लफ्ज आपने इस्तेमाल किया, तो वकार भी चूंकि बैठे हैं, वकार भी बीमारी है ये हसद या महज एक एहसास है या माशरती रवैयों का एक क्या कहना चाहिए? बेसिकली हर वो चीज़ जो है वो डिसऑर्डर के ज़ुमरे में आती है जो आपके म्यारे या मामूलाती ज़िंदगी को मुतासर करती है। तो हर वो चीज़ वो डिसऑर्डर के ज़ुमरे में आती है और उसकी ट्रीटमेंट डेफिनेटली उसकी ट्रीटमेंट होती है। ये कम्प्लेक्स इमोशन है और कम्प्लेक्स इमोशन इसलिए है कि इसके दरमियान में बहुत सारे ग्रे एरियाज हैं। मिसाल के तौर पर इस तरह खौफ और डर होता है ना, खौफ आपको मुंजबित कर देता है, डर एक जो है वो पॉजिटिव चीज़ है, एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो कि किसी भी चीज़ पे हो जाता है। तो आप इन दोनों को गड़बड़ नहीं कर सकते, मतलब इसके दरमियान में बहुत सारे ग्रे एरिया। रश्क और हसद जो है ये दोनों जज्बों के दरमियान बहुत सारा ग्रे एरिया। रश्क तो है बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है, जो हसद है वो बुनियादी तौर पे सेल्फ से डिससेटिस्फेक्शन का है ना। बेसिकली आप सेल्फ अपने से मुतमईन नहीं है और इस हवाले से आप करना चाह रहे हैं। सेकेंड, इसका एक बहुत बड़ा जो किरदार है वो आइडेंटिटी क्राइसिस का है। आइडेंटिटी क्राइसिस से मुराद ये है कि वासफ साहब को कोट करूंगा कि उन्होंने कहा था कि अगर किसी बंदे में अपने अंदर कुछ सलाहियत ना हो, वो पोटेंशियल ना हो, तो वो अपने से मुतल्लिका हर चीज़ की तारीफ चाहता है। हाँ। अपनी गाड़ी पे नंबर प्लेट लगा देगा अपने नाम की, अपने घर के ऊपर बड़ा बड़ा अपना नाम लिख देगा, या हर जगह पे अपना वो एक खास जगह, क्योंकि उसके अंदर तो हम ये समझे कि हसद से पहले कॉम्प्लेक्स होता है, फिर हसद। जी, आप देखें ना वो कॉम्प्लेक्स कहाँ से डेवलप होता है, इसके लिए चाइल्ड साइकोलॉजी, इसीलिए हम बार बार पीटते हैं कि बच्चों के अंदर दो चीजें कत्तन परवान ना चढ़ने दे बचपन में। एक उनके अंदर कंपटीशन, बेवकूफाना कंपटीशन कि उसने इतने नंबर लिया तो उसने इतने नंबर, और सेकेंडली बच्चों को कभी कंपैरिजन ना करें तुम्हारे चाचे के बेटे ने तो ये कर दिया और फलाने ने ये कर दिया। सो उस डेवलपमेंटल फेजेस पे आप एक डिसऑर्डर की बुनियाद रख लेते हैं। ये तो घरों में कंपैरिजन होता है, बहन भाइयों में, अगर हम रिश्तेदारों को भी बहुत हो जाए तो घरों से स्टार्ट होती है। घरों से स्टार्ट होता है, इसलिए तो आप बाकी सोसाइटी भी देख लेना, उन्हीं घरों का पैदावार है जो आप सामने देख रहे हैं। और इट लीड्स टू डिप्रेशन और एंजाइटी एंड सिवियर किस्म की वो चीजें हैं जो कि आपको डेफिनेटली उस तरफ लीड कर जाएंगी। इसका इलाज भी है, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है। हम इस्लामिक नुक्ता नजर से मौलाना मुख्तसरन क्या इलाज है इसका, इससे बचें कैसे? क्योंकि इंसान है, एहसास आ जाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलासुन ला यंजू मिनहुन्ना अहद, कि तीन चीज़ें ऐसी हैं कि तुम में से कोई भी उससे निजात हासिल नहीं कर सकता। अल हसद, अज़्ज़न, अत्तिर। हसद, गुमान और बदफाली के बिल्ली रास्ता काट गई कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो सहाबा ने पूछा इसका हल क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हसद की बीमारी हो जाए, चूँकि पहले गुस्सा आता है, फिर कीना आता है, दिल में नफरत बैठती है, फिर उसके बाद उसका इजहार करता है, तो आपने फरमाया फला तबगी, जब तुम्हें किसी से हसद हो जाए तो उसका इजहार कभी ना करना। नंबर एक, हसद का ये इलाज। ठीक है। नंबर दो, गुमान पैदा हो जाए तो उसको अच्छे गुमान की तरफ लेके जाना, और बदशगुनी, बदफाली आ जाए कि ये बिल्ली रास्ता काट गई, फलां ये हो गया। एक दफ़ा जुनैद जमशेद मरहूम ने पूछा, मौलाना ये
بلی راستہ کاٹ جائے تو کالی بلی سے کچھ ہوتا ہے. میں کہا کالی بلی سے تو کچھ نہیں ہوتا, کالے کرتوتوں سے بڑا کچھ ہوتا ہے. تو ہمارے کرتوت ٹھیک ہونے چاہیے, نمبر 1. نمبر 2, مثال کے طور پر مجھے آپ سے حسد ہو گیا ہے, میں آپ کے لیے 4 کام کروں. ایک تو آپ کے لیے دعا کرنا شروع کر دوں, کیونکہ اگر میں یہ حسد سے نہیں نکلوں گا تو میری کوئی بھی نیکی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں. دعا کرنا شروع کر دوں, نمبر 1. نمبر 2, آپ کو کھانے پہ دعوت پہ بلاؤں. نمبر 3, آپ کو ہدیہ پیش کروں. اور نمبر 4, آپ کی عدم موجودگی میں آپ کا ذکر خیر کرنا شروع کر دوں تو اللہ مجھے اس بیماری سے نکال دے. تو اس کے لیے تو بہت بڑا دل چاہیے. وہ احساس کیسے آئے گا انسان کے اندر جس سے آپ, جو آپ کو اچھا ہی نہیں لگ رہا ہے یا جس سے آپ ایک دوڑ میں ہیں یا جل رہے ہیں, اس کا آپ ذکر بھی کریں, اس کے لیے دعا بھی کریں, تو یہ تو بڑا اولیاء والا عمل ہو جائے گا. یہ ٹارگٹ جب ہوگا نا وقار بھائی کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جانا ہے, تو ان خوبیوں کے بغیر انسان حضور کے قدموں میں نہیں جا سکے. ایک بات کی نا, بڑی مزے کی جو پہلا حصہ تھا, بیسیکلی ہوتا ہی ہے کہ ٹریگر ہوتا ہے, اور اس کے بعد obsession آف تھاٹس ہوتی ہے, اس کے بعد فیلنگ ہوتی ہے, اس کے بعد کمپلشن یا بیہیویئر ہوتا ہے. وہ بڑی خوبصورت بات کی نا کہ آپ نے تھاٹس پہ ہی اس کو کنٹرول کرنا ہے, اور ہماری جو سی بی ٹی ہے وہ بھی ٹریٹمنٹ تھاٹس کے لیول پہ کرتی ہے, تب بیہیویئر میں آنا ہی نہیں چاہیے کسی صورت میں. اور جو علاج انہوں نے بتایا وہ سب سے بیسٹ ہے کہ تحفے, تحائف, یہ وہ چیزیں اور کچھ نہیں, درود پاک پڑھ کے ان کو ہدیہ کر دیں. جی, سب سے بڑا ہدیہ درود پاک پڑھ کے ہدیہ کر دیں. لیکن اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنا ایک انسان کے بس میں اس طرح سے نہیں ہوتا. سم ٹائمز اگر آپ ایکسپریس نہیں بھی کرنا چاہ رہے, ہاں اگر آپ ایکسپریس نہیں بھی کرنا چاہ رہے تو کسی صورت میں آپ کر لیتے ہیں, تو اس پہ کیسے کنٹرول؟ عمران میں خواتین میں بھی ہے, مردوں میں بھی ہے, جہاں ایمان کا ذوف ہوگا وہاں یہ پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے عمومی طور پہ تہمات, تعویذ گنڈے, اس کی جانب بھی آپ کو پتہ ہے خواتین میں رجحان زیادہ ہوتا ہے. رجحان زیادہ نسبتاً. اس کا حل بہن یہی ہے کہ جس بیماری کو اپنے سے ختم کرنا چاہتے ہیں, خالی حسد نہیں, میں آپ کو ایک فارمولہ عرض کر دوں جو قرآن و حدیث کی روشنی میں ملتا ہے. جو بندہ جس چیز کی دعوت دیتا ہے کہ حسد کے یہ نقصانات اور دوسروں سے خوش ہونے کے یہ فوائد, اس کی دعوت چلانا شروع کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو وہ نعمت عطا فرماتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ہم نے یہ ٹارگٹ رکھنا ہے کہ میری آنکھوں سے حضور کی زیارت مجھے نصیب ہو جائے. تو جو دوسروں کے حسد کے ساتھ دیکھے گا اس کو تو کبھی حضور کی زیارت نہیں ہو سکتی. جو دل میں دوسروں کی نفرت رکھے گا اس کو اللہ کا تعلق. اور دیکھیں رمضان گزرتا جا رہا ہے, ہم تھوڑا سا تصور کریں, کیا ہمیں رقت قلبی کی توفیق مل رہی ہے, آنسو بہانے کی توفیق مل رہی ہے؟ نہیں مل رہی. تو اس کی بنیادی پیچھے وجہ یہی ہے کہ ان بیماریوں نے ان آنسوں کو خوش کر دیا, اور انسان کے کم قسمت ہونے کی بنیادی علامات ہیں. جیسے کینسر ہو جاتا ہے تو بچنے کے لیے کتنی دوڑ لگاتے ہیں. کاش کہ ہم اس کو اپنا روحانی کینسر سمجھیں. حسد بنیادی بیماری ہے, غصے سے بھی اوپر. غصہ ہی سارے کی مائی باپ ہے, یہ غصے سے بھی ملٹی پلائی 3 کریں تو پھر جا کے یہ نکلتا ہے حسد. تو یہ کتنی بڑی بیماری ہوگی. اس لیے, اور حسد کرنے والا رب کے ساتھ رب کی تقدیر پہ چیلنج کر رہا ہے کہ رب تو نے غلط فیصلہ کیا, نعوذ باللہ من ذالک. رب نے آپ کو حسن دی ہے, خوبصورتی دی ہے, اچھی گاڑی دی ہے, اچھی فیملی دی ہے, تو رب کی تقسیم ہے, میں اس پہ خوش ہوں. گویا کہ میں رب کو چیلنج کر رہا ہوں حسد کر کے کہ نہیں, رب کی تقدیر غلط ہے, رب کو ایسے نہیں ایسا کرنے, نعوذ باللہ اللہ کو یہ مشورہ دے رہا ہے. اس کی کیا اوقات ہے؟ بالکل. تو کیونکہ یہ گویا کہ اپنے آپ کو کچھ سمجھ رہا ہے. اچھا, اس میں ایک مولانا وہ قسمت کا بھی ایلیمنٹ آ جاتا ہے. جیسے 2 اسٹوڈنٹس ہیں, دونوں محنت کرتے ہیں, یا ایک اتنی محنت نہیں کرتا لیکن اس کے مارکس سم ٹائمز اچھے آ جاتے ہیں. مجھے ایک مثال وغیرہ بھائی نے دی. اور سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ جو زیادہ محنت کر رہا ہوتا ہے اس کے نمبر کم آتے ہیں, تو اس کے اندر بھی ایک پھر احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے, وہ ناشکری کی جانب بھی جاتا ہے. تو ایک مقابلے کی فضا بہرحال ہوتی ہے. تو ہم کیا مقابلے کی فضا پھر رکھیں ہی نہیں, سینس آف کمپٹیشن بند کر دیں, ختم کر دیں؟ جی, مقابلے کی فضا دیکھیں, مسلمان جس چیز میں جاتا ہے اس کا حکم ہے کہ وہ پروفیشنل اس میں ٹاپ پہ جائے, نمبر 1, لیکن دوسروں کی حقارت لائے بغیر. ہم یہ کہ بھی یہ ساتھ والی جو گاڑی چل رہی ہے میں نے اس کا مقابلہ, بھئی آپ اپنی روٹین میں اچھی گاڑی چلاتے 140 کی سپیڈ پہ لے جائیں, 30 کی سپیڈ پہ, جہاں جو یعنی کہ سیلف فیکچوالائزیشن اور اپنے اندر بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. مولانا عمران بشیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم حسد کے حوالے سے بات کریں اور ہم سوسائٹی معاشرتی رویوں کو بھی اس میں ڈسکس کریں. ابھی ہمیں ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. خیر رمضان. خیر رمضان میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم اگر خدائے بزرگ و برتر کی بات کریں تو اس نے یقینی طور پہ انسان کو بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں, اور اولاد
اسی نعمت میں سے ایک بڑی نعمت ہے. آج کے اس دور میں جہاں پہ آپ کو اولاد ایک بڑی نعمت کی صورت میں آپ کے لیے موجود ہے, وہیں پہ کچھ چیلنجز بھی ہوتے ہیں, خاص طور پہ اگر اولاد میں صحت کے لحاظ سے کچھ مسائل پیدا ہو جائیں. لیکن اللہ نے ایسے مسیحا بھی دنیا میں بھیجے ہیں جنہوں نے ان مسائل کو حل کیا ہے. تو ایسا ہی ذکر, ایک ایسے ہی مسیحا کا ذکر ہے, اور ایک ایسے ہی مسیحا سے ہم نے آج آپ کی ملاقات بھی کروائی. بالکل, جنہوں نے جڑواں بچوں کو ایک دوسرے سے الگ کیا, جن کی عمر صرف 9 ماہ تھی اور بچے پیٹ سے جڑے ہوئے تھے. ان بچوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنا کتنا ایک کمپلیکس پروسیجر تھا اور اسے کتنے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا, اس حوالے سے آج کے ہمارے گیسٹ بھی ہوں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ڈاکٹر ظفر نذیر, جو کہ پیڈیاٹرک سرجن ہے آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل سے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ راحیل قمر صاحب ہوں گے, ممبر ہیں ایگزیکٹو کمیٹی پیشنٹ بہبود سوسائٹی کے. ان کو ہم ویلکم کریں گے. آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری ٹرانسمیشن کا آپ لوگ حصہ بنے. سب سے پہلے ڈاکٹر ظفر, میں آپ کی جانب آؤں گی. آپ نے نو ڈاؤٹ ایک بہت نیکی کا کام, بہت زبردست کام کیا ہے, کیونکہ جس طرح کا یہ پروسیجر تھا اور بچوں کو الگ کرنا, سب سے پہلے تو مبارکباد ہے کہ آپ نے کامیابی سے اس عمل کو جو کہنے کمپلیٹ کیا. کتنا چیلنجنگ تھا, کیونکہ جو بچے 9 ماہ کے سے بچے اور پیٹ سے جڑے ہوئے ان کو الگ کیا, اس حوالے سے, اس آپریشن سرجری کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا. یہ نمبر ایک, یہ آپریشن ایک تو ایک ان کامن کنڈیشن پہ ہوتا ہے. 2,50,000 بچے پیدا ہوں تو ایک کو شاید یہ ہوتا ہے. صحیح. سو آرگن کی نوعیت جو ہے وہ آپس میں جڑے ہونے کی وہ ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, اور ساری انویسٹیگیشن کے باوجود بھی سم ٹائم آپ یہ سرٹن نہیں کر سکتے کہ کتنا اندر سے جڑے ہوئے ہیں. سو ایک سسپینس کا ایلیمنٹ از آلویز دیئر. But the challenge is to construct a team and then have that team synchronizing at the day of surgery. Not only surgeons are involved, but many specialists, including radiologists, anesthetists, intensive care specialists, nurses, OR technicians. So many, like in this operation, about 50 to 60 healthcare workers took part in this operation, and that is in an era when COVID was at its peak in Karachi. تو ڈاکٹر صاحب, نو ڈاؤٹ بہت زیادہ چیلنجنگ تو تھا, اور اوبیسلی اللہ کے کرم سے آپ نے اس کو کر دکھایا. ایک تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان جیسے ممالک میں کیا ایسے کیسز زیادہ آتے ہیں, اس کی بنیادی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کیا محض اتفاق ہے یا پھر سائنٹیفکلی اس کی کچھ وجوہات ہیں, جیسے کزن میرجز کچھ ایسے مسائل کا باعث اگر بنتی ہے تو بتا دیجیے گا, نمبر 1. نمبر 2, یہ جی پلیز. جی, ایسا کوئی تعلق جو ہے نا وہ معلوم نہیں ہے. But somehow the incidence of conjoined twin is higher in Southeast Asia, I would say. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی چونکہ یہ آپریشن سکسیسفلی ہو گیا, اس کے بعد کہ کچھ احتیاط ہوتی ہے, کیونکہ کیا یہ بچے بڑے ہو کر نارمل زندگی گزارتے ہیں یا کچھ کمپلیکیشنز آتی ہیں, خاصہ ایسی بھی کوئی وجوہات ہو سکتی ہیں؟ Most of them, most of the children lead a normal life, but still they need a long-term follow-up. There are many conditions which are not apparent at this time but may become apparent later in life. So follow up is very important. تو اس سے پہلے کہ ہم راحیل صاحب کی جانب جائیں, آخری سوال میرا اس حوالے سے یہ بھی ہوگا آپ سے کہ جیسے کہ ہماری بہت ساری ٹیکنالوجیز ہیں, الٹرمز ہیں, پری برتھ پتہ چل جاتا ہے بچے میں کوئی پرابلم ہو, کوئی بیماری ہو, بریدنگ ایشوز ہوں یا فزیکل کوئی پرابلم ہو, تو اگر ایسی پرابلم کسی والدین کو سمجھ آ جائے کہ ایسا کوئی مسئلہ ہے کہ 2 بچے ہیں اور وہ جڑے ہوئے ہیں یا ایسا کچھ ہے, تو اس میں کوئی پریکاشنز ہوتی ہیں, آپ ریکمینڈ کرتے ہیں کچھ؟ سب سے بڑی پریکاشن آج کل تو موسٹ آف دا ٹائم دی ڈائگنوسس کین بی میڈ بیفور برتھ. سو سب سے بڑا کام جو کرنے والا ہوتا ہے کہ بچے کو اور ماں کو ایسے سینٹر میں شفٹ کیا جائے جہاں پہ اس طرح کی سرجری کی سہولیات ہیں. صحیح, تاکہ بچے ان بچوں کا پیدا ہونا, ان کی پیدا ہونے کے بعد کیئر,
وہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ راحیل قمر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کے حوالے سے بھی بات کرنے والے ہیں کہ زکوٰۃ کے جو پیسے ہوتے ہیں ان کو کس طرح عمل میں لایا جاتا ہے, کیا پروسیجر ہوتا ہے. راحیل صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. ہم آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کے حوالے سے بات کریں, کس طرح سے یہ مستحق افراد کو زکوٰۃ کے پیسے فراہم کرتا ہے, بیسکلی اس کا سارا پروسیجر کیا ہے؟ اس پہ جی 2-3 چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں گا پی بی ایس کے حوالے سے. جی, پیشنٹس بہبود سوسائٹی آغا خان کے 2 جو بیسک ویلفیئر سوسائٹیز ہیں اس میں سے ایک ہے. یہ ٹوٹلی شریعہ کمپلائنٹ ہے, اس میں صدقات اور زکوٰۃ دونوں لیے جاتے ہیں اور یہ اینڈ ٹو اینڈ مستحقین کی مدد کرتا ہے. اس میں جو کوئی پچھلے میرے خیال میں 20 سال میں شاید 2 ارب روپے تک کی ہم نے امداد کی ہے اور کوئی 69,000 پیشنٹس کو اس پہ مدد آئی ہے. پاکستان سینٹر فلنتھرپی سے اپرووڈ ہے, گورننس کی ٹاپ لیئر پہ ہے, فرگوسن اس کی آڈٹ کرتا ہے, شریعہ ایڈوائزرز اس پہ سائن آف کرتے ہیں اس کے سارے پروسیسز کو. اور ایک بڑی مزے کی چیز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کی ایڈمنسٹریشن میں آپ کے صدقات کی 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوتا. یہ سارا کا سارا جو ہے پیسہ وہ مستحقین کو جاتا ہے. اس پرٹیکولر کیس کے حوالے سے یہ تھا کہ ہماری ایک فلاسفی ہے جس کو کہتے ہیں امپیکٹ ہیلپ, جس میں ہم پیشنٹس کو جس طرح میں نے کہا اینڈ ٹو اینڈ سپورٹ کرتے ہیں. تو اس کا تمام شروع سے لے کر کے آخر تک خرچہ پی بی ایس کے اس میں آیا ہے اور ویلفیئر میں آیا ہے, اور اس کے بعد آگے بھی جو مختلف چیک اپس وہ ہوں گے وہ بھی پی بی ایس. اچھا, یہ تو اسپیسیفک کیس کے بارے میں راحیل ہو گیا. تھوڑا سا آپ سے پوچھیں گے کہ جیسے ہر انسٹیٹیوشن کا ایک اپنا سٹرکچر ہوتا ہے, تمام پیشنٹس کو ہر ایسا انسٹیٹیوشن جو چیریٹی کے اوپر چلتا ہے وہ کیٹر نہیں کر سکتا. سرٹن بورڈز ہوتے ہیں جو پریورٹی کے اوپر دیکھتے ہیں کہ کس پیشنٹ کون سا زیادہ ڈیزرونگ ہے اور پھر اس کو لیا جاتا ہے. تو آغا خان کا کیا کرائیٹیریا ہے اس لحاظ سے, کیسے ڈیزرونگ لوگوں کو چیریٹی کی بیس پہ ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ I'm sorry, I must have lost the voice because I can't آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اب آ رہی ہے میری آواز آپ کو؟ اچھا, ڈاکٹر ظفر اگر آپ بھی میرا کویسچن پاس آن کر دیں راحیل صاحب کو اور آپ بھی اس کا جواب دینا چاہیں کہ جیسے ہر ادارے میں ایک میکینزم ہوتا ہے, ہر پیشنٹ کو کیٹر نہیں کیا جا سکتا اگرچہ بہت سے غریب لوگ آتے ہیں, تو ایک میکینزم ہوتا ہے کہ اس کی بیس پہ پرائیورٹائز کیا جاتا ہے, ترجیح دی جاتی ہے کہ کس پیشنٹ کو لینا ہے. تو آغا خان کا کیا کرائیٹیریا ہے اس صورتحال کو لے کر؟ یہ اس میں باقاعدہ ایک آفس کا ایک نظام ہے اس پی بی ایس کا, جس میں پیشنٹ کو پیرنٹس کو انٹرویو کرتے ہیں اور نیڈ بیسس پہ ہیلپ کی جاتی ہے. میں تھوڑی سی اس پہ آپ کو ایڈ کر دوں. جی آئی ایم سوری, آپ کی اس وقت وائس نہیں آ رہی تھی. اس کا جو نظام ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی جو مستحق ہے وہ آ کر کے ویلفیئر آفس میں اپنا ریکویسٹ دے سکتا ہے. اس کا ایک پورا کویسچنیئر ہوتا ہے, اس کے پوری تحقیقات ہوتی ہیں اور اس کی بنیاد پہ اس کی ہیلپ کی جاتی ہے. اس میں خاص خیال یہ رکھا جاتا ہے کہ اس کی ڈگنیٹی کہیں پہ بھی نہ ہو, اور اس تمام علاج کے دوران ایون ڈاکٹر کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ پیشنٹ جو ہے وہ پیئنگ ہے یا ویلفیئر کا پیشنٹ ہے. گریٹ گریٹ, ٹھیک ہو گیا. وقار بھائی بھی کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. وقار بھائی, میرا ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا ہے کہ جو کمپلیکسٹی ہے 2 بچوں کے آپس میں جڑے ہونے کی اور ان کو علیحدہ کرنا, وہ کمپلیکسٹی یعنی آرگنز کی ہے کہ کس طرح وہ جڑے ہوئے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ اگر ہیڈ آپس میں جڑے ہیں تو کیا سائنس جو ہے وہ اس سطح پہ پہنچ گئی ہے کہ ان ہیڈ جو ہے اگر آپس میں جڑے ہوئے ہیں 2 بچوں کے تو ان کو علیحدہ کر لیا جائے سکسیزفلی اور پرسنالٹی پہ بھی کوئی فرق نہ پڑے اور سروائیول کے بھی چانسز زیادہ ہوں؟ تو کیا ہم اس سطح پہ ہیں اس وقت؟ جی یہ ایک ریئر ورائٹی ہے کنجوائنٹ ٹوین کی جو کہ سر سے جڑے ہوتے ہیں. اس طرح کے کیسز پاکستان میں تو نہیں لیکن دنیا میں ہو چکے ہیں, جس کے بعد دوز چلڈرن آر لیڈنگ نیئر نارمل لائف. It's a very complex operation. Recently it was done on children belonging to Pakistan in London, and operation lasted for about 50 hours. بہت بڑا کارنامہ, بہت بڑا کارنامہ.
Yes, yes. These are rare operations. In other words, designer's operation. I would say you have to design an operation for two individuals who are joined variably. ठीक है तो अगर मैं ऐड करूं अपने साथी राहील को, जो इन्होंने पीबीएल के बारे में बताया, जी जी, स्पेशली मेरा इनके इस सोसाइटी के साथ जो इनके साथ बहुत अलग रहा है, तो इस वजह से कि जिस एज में बच्चे होते हैं माँ बाप के, यूजुअली दे आर यंग एंड दे डोंट हैव लॉट ऑफ मनी टू पे, सो आई हैव बीन बिजी बिकॉज ऑफ देम. So they have supported a number of children, I would say, with complex problems, ठीक हो गया, which we have operated at Aga Khan University. ठीक हो गया. राहील, चूंकि आप दोनों डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं, हम चाहेंगे हमारे प्लेटफॉर्म से, क्योंकि अभी रमज़ान मुबारक का महीना भी है, ज़कात व अतियात देने का सिलसिला भी जारी है, हमारे प्लेटफॉर्म से कोई मैसेज आप देना चाहें लोगों को कि वो किस तरह से आगा खान यूनिवर्सिटी के थ्रू, हॉस्पिटल के थ्रू अपने ज़कात व अतियात दे सकते हैं ताकि वो मुस्तहिकीन तक पहुँच जाए? आप दोनों को चलिए, जितनी देर में करेक्ट होता है मैं जरा मौलाना के सामने यही नुक्ता रख लेता हूँ. ये जो हम चैरिटी हम डायरेक्ट भी लोगों को देते हैं, डायरेक्ट भी ज़कात देते हैं, लेकिन इस तरह की जो ज़कात है जो कि एक मैसिव लेवल पे केटर की जाती है और बड़े पैमाने पे लोगों का होता है, इसके बारे में क्या अहकामात हैं? इस पर थोड़ी सी रोशनी डालिए. देखिए, ज़कात के अंदर किसी को मालिक बनाना ज़रूरी है, पहली बात तो ये. और तकरीबन जितने भी हमारे ये बड़े इदारे हैं, इसमें उन्होंने बाकायदा एक सिस्टम बनाया हुआ है कि ज़कात फ़ंड को अलग रखा जाता है और जो मरीज़ आता है उसी के ऊपर, जैसे उन्होंने बताया भी कि अलग से उसको रखा हुआ उन्हीं के ऊपर ख़र्च किया जाता है. और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी सादत और खुशकिस्मती है कि किसी भी मरीज़ का इलाज करवाना, जैसे कि हदीस कुदसी में आता है कि अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन ये शिकवा करेंगे, मरीज़ तो फ़लम ताउदनी, मैं बीमार हुआ था तो मेरा पता लेने के लिए क्यों नहीं आया. तो इंसान कहेगा, या अल्लाह कई फ़ाउदुक वंत रब्बुल आलमीन, आपका पता लेने के लिए मैं कैसे आता? तो अल्लाह ताला आगे से कहेंगे, फ़लाँ बंदा मेरा बीमार हुआ था, उसमें मुसलमान गैर मुस्लिम की भी कैद नहीं है. इंसान वो बीमार हुआ था, अगर तू उसका पता ले लेता, उसके ऊपर खर्च कर देता, तो गोया कि मेरे ऊपर खर्च कर देता. तो इसलिए इन जगहों पर खर्च करना ये बहुत बड़ी सादत, बहुत बड़ी सादत की बात है. वक्त हमारे पास बिल्कुल कम है. मैं चाहूँगा डॉक्टर ज़फ़र और राहील कमर साहब चुके हैं. राहील, चूँकि नुक्ता हमने आपके सामने रखा था, डॉक्टर साहब की सर्विसेज तो हमारे सामने हैं और बहुत खुशी भी हो रही है कि ऐसे काबिल अज़हान हमारे बीच मौजूद हैं. आप इसको कंक्लूड कर दीजिए. बड़ी अहम सर्विस है, लेकिन ऑब्वियसली लोगों की सपोर्ट के बगैर नहीं चल सकती. कुछ भी कहना चाहें आप राहील? मैं एक बात मैं करना चाहूँगा कि ये जितने भी ये अदारे हैं जो इस तरह का काम कर रहे हैं, इंक्लूडिंग आगा खान यूनिवर्सिटी, मैं लोगों से अपील करूंगा कि इनको आप सपोर्ट कीजिए. हम वो काम कर रहे हैं जिसके लिए पहले हमारे बच्चे बॉर्डर क्रॉस करते थे, मतलब इंडिया जाते थे, दूसरे मुल्कों में जाते थे. ये बहुत सारे अदारे पाकिस्तान में इस वजह से चल रहे हैं या इस वजह से ये काम कर पा रहे हैं और ये खिदमात जो है वो गरीब आम आदमी तक को एक्सटेंड कर रहे हैं बिकॉज ऑफ दिस. So that's how I would conclude it. ठीक हो गया. राहील, आप भी कुछ कहना चाहेंगे? एक छोटी सी बात ऐड करना चाहूँगा, वो ये कि देखें जी, जो इस तरह के बड़े अस्पताल होते हैं ना, उसमें कोई नज़ला ज़ुकाम की इलाज के लिए तो जाता नहीं है. कोई ना कोई जब इधर जाता है तो वो कोई बड़ी बीमारी लेके जाता है, और जब बड़ी बीमारी लेके जाता है या हीलर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट की एक सिचुएशन जो बनती है, वहाँ पे बड़ा ज़रूरी है कि हम उनको जो कि एकदम अपनी होप के आखिर में पहुंचे हुए हों, उनकी हेल्प करें. बिल्कुल. और वहाँ पे हेल्प करने के लिए इस तरह के इदारे, तो पीबीएस को आई वुड रिक्वेस्ट कि आप सपोर्ट करें. यहाँ पे आपको 2-3 चीजें बड़ी टिपिकल मिलेंगी जो कि शायद दूसरी उसमें ना मिलें. एक, ठीक हो गया, ठीक हो गया. आपका 1 रुपया भी सोसाइटी पे खर्च नहीं होगा, मरीज पे खर्च होगा. हर 1 रुपया. ठीक है. दूसरी बात, एंड टू एंड इलाज होगा. बिल्कुल ठीक है. राहील, ये मौजूद तो ऐसा है कि इस पे आप से मजीद काफ़ी देर बात हो सकती है, लेकिन हम अपने तवस्सुत से ज़रूर आगे पहुंचा देते हैं कि आप आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल को सपोर्ट कीजिए और ऐसे किसी भी इदारे को सपोर्ट कीजिए, बेशक तहकीक के बाद जो कि ऐसा फलाह बहबूद का काम कर रहा है. अल्लाह इसके सबके हम सबके लिए आसानियाँ फरमाए और बीमारियों से हमें अल्लाह दूर ही रखे, तो इससे बेहतर तो कोई बात. इसी नोट पर हम एक ब्रेक लेंगे. ब्रेक के बाद हाजिर होंगे. आप देखते रहिए एक्सप्रेसो. खैर रमज़ान.
रमज़ान में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद। और अब बारी हदीस मुबारका की। हिना जी, आज हम गुस्से के हवाले से बात करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताकतवर वो नहीं जो अपने मुकाबिल को बिछाड़ दे, बल्कि ताकतवर वो है जो गुस्से की हालत में अपने आप पर काबू पा ले। आज जैसे कि मौलाना साहब ने भी गुस्से के हवाले से बात की, हसद के हवाले से बात की, माइंड मैटर्स, और जो हमारा ये वाला सेगमेंट इसमें हम स्पेसिफिकली बात करेंगे गुस्से के हवाले से। वकार साहब, साइकोलॉजी गुस्से के हवाले से क्या कहती है और गुस्सा अगर आए तो क्या करना चाहिए? इसके अलावा रोज़ा चूंकि होता है और बहुत सारे लोग इस चीज़ का सहारा लेते हैं कि जी मेरा गुस्सा है, मुझे बहुत रोज़ा लग रहा है और मुझे गुस्सा आ रहा है, मुझे रोज़ा लग रहा है, मुझे तंग ना करे, तो उस हवाले से क्या करना चाहिए? देखिए, बात यह है कि जो बेसिक 6 इमोशंस हैं, जो बुनियादी जो है ना वो 6 इमोशंस हैं और उसके बाद सेकेंडरी इमोशंस हैं। तो गुस्सा जो है वो प्राइमरी इमोशंस में यानी प्राइमरी इमोशन है। ये फाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स यानी एवोल्यूशन के अंदर इसने हमें बड़ी सपोर्ट दी है। ये एक फुल एनर्जी है। आपने देखा है कि एक माँ जो है, अगर एक बच्चा जो है अगर गाड़ी के कहीं नीचे वो, तो एक माँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, हो सकता है वो गाड़ी उठा ले। यानी गुस्से एक ऐसी आपके मसल के अंदर एक फुल एनर्जी एग्रेशन देता है। लेकिन ये आपकी कॉग्निशन या जो आपको जिसको कहते हैं अकल जो है उसको माउफ कर देता है। मैं इसको बायोलॉजिकली बात कर रहा हूँ, मतलब यानी बायोलॉजिकली बात करूँ कि आपकी अकल जो है वो माउफ हो जाती है। और जब आपकी अकल माउफ हो जाती है तो फिर आप कोई भी इरेशनल अजीब व गरीब हरकत कर जाते हैं। सो अगर इस गुस्से की एनर्जी को इस्तेमाल करना है तो कॉग्निशन या अकल से नीचे यानी इसको मैनिपुलेट करना है। मैनिपुलेट से मुराद होता है ना कि एक बॉलर जो है वो एक बनावटी गुस्से के साथ कहता है कि मैं इस दफा तेज गेंद करूंगा, जस्ट उसके मसल के अंदर वो एनर्जी है। लेकिन जैसे ही अगर ये अकल की उसको क्रॉस कर जाए और अकल नीचे रह जाए तो इसका मतलब ये होता है कि अब आप कोई ऐसी हरकत करें, क्योंकि आपकी अकल माउफ है, आपकी कॉग्निशन जो है वो बायोलॉजिकली माउफ है। तो गुस्से के हवाले से बल्कि मैं ये चाहूँगा कि मौलाना साहब जो है वो भी थोड़ी सी इनपुट दें, क्योंकि गुस्से के हवाले से तो इस्लाम ने बहुत मतलब कैटेगोरिकली और बहुत मुफस्सल जो है इसके हवाले से अहकामात हैं। यहाँ तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने 3 मरतबा पूछा कि पूरे दीन का खुलासा क्या है। तीनों मरतबा आप फरमाते रहे अच्छे अखलाक। चौथी मरतबा वो पीछे आके बैठ गए तो इमामुल अंबिया का ये मौइज़ा था कि हर तरफ देखा करते थे, तो मुस्कुराते हुए अल्फाज बदल दी। मफ़हूम वही था कि अल्लाह ता गज़ब करना छोड़ दो, तुमने पूरे दीन पर अमल कर लिया। और गज़ब का लफ्ज़ जहाँ पर भी आया है गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, ये तबाही और बर्बादी की इंतहा के लिए। बेशक मुकम्मल ज़ाब्ता है आते हर मौजू पे ऐसे मुफस्सल इस्लाम ने बताया। वकार भाई ना, थैंक यू वेरी मच। वापस भी आएंगे, हम दोबारा भी लिंक करेंगे इंशाल्लाह। अभी हम बिल्कुल ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। आप देखते रहिए खैर रमज़ान। खैर रमज़ान आप देख रहे हैं, मैं इमरान हसन हूँ, अरमला मेरे साथ हैं और ये दूसरा हिस्सा है प्रोग्राम का जिसका आगाज़ हुआ चाहता है। इनफैक्ट हम रोज़ा कुशाई की जाने भी बढ़ रहे हैं, इफ्तारी की जाने भी बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे पहले हमारे जो दीगर मौज़ूआत उसको साथ लेकर चलेंगे। और आप सोशल मीडिया के कुछ सवाल, सोशल मीडिया पर मौलाना साहब के लिए कुछ सवालात हैं। मौलाना साहब, कुछ किसी ने सवाल किया है कि वो कीमती सामान जो बच्चों की शादी के लिए ख़रीदा गया हो, मसलन पार्चजात है, रेफ्रिजरेटर हैं और जो दीगर घरेलू इस्तेमाल की मशीनें वगैरह, इन पर ज़कात है या नहीं? देखिए, इन चीज़ों पर ज़कात नहीं है, अलबत्ता ज़ेवर वगैरह या उनके लिए नकदी को रखी हुई है तो उसके ऊपर ज़कात आएगी। ये घरेलू चीज़ों जो घर की ज़रूरत में इस्तेमाल होती हैं, इस पर ज़कात नहीं। ठीक हो गया। एक और सवाल है, ऐसी रकम जो कारोबारी मकासद के लिए ज़मीन की खरीदारी की मद में अदा की गई हो, अभी काफ़ी रकम की जो अदायगी है और ज़मीन की मलकियत की मुंतकिली बाकी हो, तो इस रकम पर भी ज़कात है? इसमें 2 सूरतें हैं। या तो जब ज़मीन मुंतकिल हो जाए उस वक्त सारी ज़कात निकाल दें, और जब तक नहीं होती तो जितनी रकम दी हुई है जिसका ये मालिक है उतनी की वो ज़कात अदा करता रहे। जब पूरी हो जाएगी या उस सूरत में कर ले कि फिर इकट्ठे ही जितने साल वो रकम रही है उस हिसाब से ज़कात। और सोना इन एनी केस अगर बच्चों के लिए भी रख लिया है तो उस पर भी ज़कात आएगी हर साल। अच्छा, कुछ ऐसी अशिया हैं जैसे आजकल बैंक घरों के लिए भी कर्जे दे रहे हैं या गाड़ियों के लिए, हम गाड़ी आधे पैसे दे के ले लेते हैं, तो कुछ ओबियसली वो गाड़ी की होती है वो आपकी मिल्कियत होती है। 20 लाख की गाड़ी है, 10 लाख आपने दे दिए, तो क्या उस 10 लाख पे ज़कात देनी बनती है? जब तक अपनी नहीं होती तब तक नहीं देनी? घर का भी पहली बात तो यह है कि ना घर पे ज़कात है ना गाड़ी पे ज़कात है। अच्छा, ऐसी आप अपनी एसेट ऐसा कोई भी उस पे नहीं है? नहीं ज़कात। ठीक है। आपकी फैक्ट्री है, फैक्ट्री की मशीनरी है, उस पे नहीं है। ठीक है। अलबत्ता आपको मटेरियल लेते हैं तो जितने के आप मालिक बन चुके हैं उतने के आप ज़कात देनी होगी। और इस्तेमाल की किसी चीज़ पे जैसे गाड़ी या घर है ज़कात नहीं है, चाहे उसकी मालियत जो भी है। जी, ठीक है। और मज़ीद आप हमें ये भी बता दीजिए कि वो लोग जिनको जो निसाब के हवाले से कुछ कन्फ्यूजन रहती है वो भी ज़रा इस साल के हवाले से निसाब के बारे में भी बता दें।
देखिए 52.5 तोले चांदी का जो मालिक हो, वो चाहे सोना, चांदी, नकदी और माल तिजारत और घर की वो अशिया जो ज़रूरत से ज़ायद हैं, इन सारों को मिला के 52.5 तोले चांदी, आजकल चांदी का रेट तकरीबन 1300 कुछ है, अगर देखा जाए तो 70-75 की रेंज में, अगर इतने के कोई मालिक है, सारे कर्जे माइनस करके, मिन्हा करके, तो फिर इसके ऊपर और एक साल इसके पास इतने पैसे रहें तो फिर ये ज़कात देने के काबिल होगा। ठीक होगा। ऐसे ही अगर किसी के पास इससे कम असासाजात हैं, असासाजात से मुराद कि ज़रूरत से ज़ायद चीज़ें और सोना, चांदी, नकदी सारा मिलाकर अगर इससे कम है तो फिर वो ज़कात का मुस्तहिक है। ठीक हो गया, ठीक हो बिल्कुल गया, ठीक clear हो है। गया। और एक मुख्तसरन सा जवाब दे दीजिएगा कि हम अमूमी तौर पे बहुत सारे सदक़ात या करते रहते हैं, अल्लाह की राह में पैसे देते रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि क्योंकि हम देते रहते हैं तो फिर बाज़ाब्ता हमें ज़कात की ज़रूरत नहीं, हम तो दे ही रहे हैं अल्लाह की राह में, और शायद उससे ज़्यादा ही दे रहे हो जो हमारा निसाब बनता है। क्या ये ठीक है या नहीं? ज़कात का एहतमाम अलग बाकायदा सी करना नीयत होनी चाहिए। देखिए एहतमाम बाकायदा करना चाहिए, और नंबर 2 इस्लामी तारीख़ मुतय्यन करके करना चाहिए। मिसाल के तौर पर किसी ने यकम रमज़ान को वो साहिब निसाब हुआ, तो अगले साल जब साल पूरा हो जाएगा तो यकम रमज़ान से पहले वो अपना पूरा मामला लेके बैठा हो, जो ही यकम रमज़ान आए उससे एक दिन पहले भी अगर 1 करोड़ का मालिक बन गया तो उसको भी बीच में शामिल करेगा। ठीक है जी, यकम नवंबर दिसंबर नहीं लेके चलेंगे, यकम रमज़ान और बाकायदा अदा करनी पड़ेगी प्रॉपर करके। वैसे सदका खैरात करते रहना वो अलग चीज़ है, चाहे आप सारा भी कर दें तो वो गुनाहगार होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, हमारी इन्फॉर्मेशन लोगों की भी समझ में आ गया होगा। लेकिन इसके साथ साथ जी, अब चूँकि खैर रमज़ान ट्रांसमिशन में हम मुख्तलिफ टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं और हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी ट्रांसमिशन में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक लाते हैं और उस पर हम उसको क्लियर करते हैं जिस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज की नशिस्त में वो हमें क्या बताने वाले हैं, देखते हैं। रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दअवतद दाई इज़ा दआन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। वाजिबुल एहतराम नाज़रीन और सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन और सामईन, ये रहमत वाला अशरा है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने के अय्याम हैं। उसकी रहमत बरस रही है। अल्लाह हमें उनमें से न बनाए जो इस रहमत से महरूम रह जाएं। अल्लाह हमें उनमें से बना दे जो इस रहमत से फैज़याब हों, माला माल हों, और हर तरह की जो शर है वो हमसे दूर हो जाए और हर तरह की खैर हमें अता हो। बहुत सारे अहबाब ये पूछते हैं कि दुआ कैसे मांगनी चाहिए। मुझे तो वो बद्दू, वो देहाती वाला स्टाइल बड़ा अच्छा लगता है कि जो अपनी ज़ुबान में सीधी सीधी सी बात करके कहता है कि तेरे अलावा मेरा कोई नहीं है, तू ही मेरा खालिक है, तू ही मेरा राज़िक है, तू ही मेरा मालिक है। देख, इस दुनिया में इज्जतें तेरे तूने देनी हैं और आखिरत में भी जन्नत तूने अता करनी है। मैं तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ। ऐ मेरे खालिक व मालिक व राज़िक, मेरे ऊपर रहम कर दे। मैं किसी के दरवाज़े पे जाऊँ, उसे जाके कहूँ वो मुझे अता करे। मालिक, बड़ा बुरा लगता है क्योंकि तू इज्जत वाला है, तू रिज़्क़ देने वाला है, तू ज़िल्लतों से बचाने वाला है, तू औलाद देने वाला है, और मैं तेरा बंदा हूँ। अगर किसी बंदे के दरवाजे पे जाके मांगूँ कि तू मुझे अता कर, तो मालिक ये तेरी शान के भी खिलाफ है, और मालिक मेरी शान भी इसलिए इससे कम होती है कि मेरा मालिक तू है। लोग मेरी तरफ नहीं देखेंगे, लोग तो तेरी तरफ देखेंगे कि इसका मालिक कितना इज्जत वाला है, कितनी अजमत वाला है। वो अल्लाहु अकबर है, वो अल्लाहु समद है, वो गनी है, वो अला कुल्ली शैइन कदीर है, वो रहमान है, वो रहीम है, वो सत्तारुल अयूब है, वो गफ्फारुज़ ज़ुनूब है, वो गुनाहों को माफ़ करने वाला है, वो गैब का इल्म जानने वाला है, वो हाजतों को पूरा करने वाला है। तो ये उसका बंदा मेरे पास आया है। ए अल्लाह, मुझे लोगों की मोहताजगी से बचा के सिर्फ अपना मोहताज रख
اور اتنا نواز دے کہ میں دینے والوں میں سے ہوں، لینے والوں میں سے نہ ہوں۔ اور میں سمجھتا ہوں یہی انداز میرے رب کو پسند آتا ہوگا، جس میں تصنع بھی نہ ہو، ملاوٹ بھی نہ ہو، جس میں ریا بھی نہ ہو، اور جس کے اندر اللہ سے مانگنے کا خلوص دل سے جذبہ ہو۔ کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، اے میرے پیارے حبیب جب آپ سے میرا بندہ پوچھے۔ اللہ کہہ سکتے تھے جب تیرے سے مسلمان پوچھیں، اللہ کہہ سکتے تھے جب تیرے سے مومن پوچھیں، اللہ نے نہیں کہا۔ کیا کہا؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب تیرے سے میرا بندہ پوچھے۔ کیا انسان بعض اوقات جب مشکلات مصائب میں ہوتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ میرا اللہ کہاں ہے، میں اتنی مشکل میں ہوں۔ ایک اور آیت میں اللہ کریم فرما رہے ہیں اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، جب تجھے تیرے بیٹے چھوڑ جائیں، جب تجھے آج یہ کرونا نے دکھا دیا، بیوی دور، بچے دور، عزیز دور، رشتہ دار دور، دوست دور، ملازم دور، کون ہے؟ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، جب تیرا کوئی مددگار نہیں اس وقت کون ہے؟ جب تو پکارتا ہے تو اس وقت ایک ہی ہے، وہ اللہ ہے۔ اللہ سے اپنا تعلق جوڑ لے، ایسا تعلق بنائے کہ جس میں کسی کی محتاجگی نہ رہے، اور یاد رکھیے دعا ہی عبادت ہے، الدعاء ہی العبادہ۔ اولاد بھی وہی دینے والا ہے، حاجتیں بھی وہی پوری کرنے والا ہے، مشکلیں بھی وہی ختم کرنے والا ہے، عزتوں کا مالک بھی وہی ہے۔ کوئی ساری کائنات مل کے کسی کو عزت دینا چاہے نہیں دے سکتی، کیونکہ عزتوں کا مالک صرف اللہ ہے۔ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ۔ دعا کے لیے ضروری تو یہ ہے کہ انسان نے جو کپڑے پہنے ہوں وہ بھی حلال کے ہوں، جو کھایا ہو وہ بھی حلال کا ہو، اور دعا کی ابتدا اللہ کی تسبیح سے ہو۔ اور دعا میں جیسے آپ اکثر سنتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے، اور پھر اس کے بعد اپنی حاجات کو اللہ کے سامنے پیش کر دیا جائے، صدق کے دل سے مانگنے والے بنے۔ انا ظن عبدی بھی، میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، جیسا مجھ سے گمان کرتا ہے ویسا اس سے سلوک کرتا ہوں۔ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، لینا بھی نہیں آتا، منانا بھی نہیں آتا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پہ رحم و کرم کا فضل کا معاملہ ہمارے ساتھ فرما دے، اور اللہ کے علاوہ کوئی دینے والا نہیں ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارا رب، تمہارا پالنے والا کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا۔ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي، جو میرے در کو چھوڑ کے اوروں کے در پہ جاتا ہے۔ شرک یہ نہیں ہے کہ کوئی بندہ کہے کہ اللہ نہیں ہے اور فلاں اللہ ہے، نہیں، کہ انسان یہ تصور کرے کہ یہ فلاں بھی میری حاجت پوری کر سکتا ہے، فلاں مجھے اولاد دے سکتا ہے، فلاں جو ہے میرے مسائل حل کر سکتا ہے۔ شرک یہ ہے۔ جو مشرکین مکہ تھے وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ تو ایک ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کے یہ جو ہے نا، یہ بھی اللہ نے ان کو بھی اختیار دے رکھا ہے، چھوٹے چھوٹے کام یہ کر دیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم اس طرح سے ہے کہ اگر تیرے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے، یعنی جوتے کا تسمہ بھی چاہیے ہے، تو وہ بھی اپنے اللہ سے مانگ۔ ہم تو چھوٹی چھوٹی حاجتوں کے اوپر سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو آزمائشوں اور امتحانوں سے بچائے۔ اللہ سے مانگنے کی بجائے در بدر جانا شروع ہو جاتا۔ جس اللہ نے، جس سے میں مانگنے جا رہا ہوں اسے دیا ہے، وہ اللہ اتنی قدرت اور طاقت رکھتا ہے کہ وہ مجھے بھی دے دے۔ اپنی حاجات کو اپنے رب کے سامنے بیان کریں، وہی ہماری حاجتوں کو پورا کرنے والا ہے، وہی ہماری مشکلات کو حل کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جو کہا سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔
एक्सप्रेसो खैर रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर से खुशामदीद। और अब बारी है हमारे सेगमेंट कोल्ड किचन की। हिना नियाजी जा चुकी है। हिना, क्या बताने वाली हैं आज आप? अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि आज का जो कोल्ड किचन है इसको स्पॉन्सर किया है SK कुकवेयर्स ने। और आज दोनों रेसिपीज जो है वो फिर से फूड ट्रिब्यून से हैं। और फूड ट्रिब्यून, जैसे कि हमने आपको बताया, एक सिंपल एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड कीजिए और अपनी जिंदगी को आसान बनाइए। अरमला, डाउनलोड कर लिए? हाँ, मैंने की है। वैसे उससे फर्क पड़ता है क्योंकि आपके पास हैंडी होती है बहुत सारी रेसिपी। किचन में जाके आप साथ साथ देख भी रहे हो, बना भी खोलो और प्रॉपर उसका करो। हाँ, एग्जैक्टली। तो पहली आज की जो रेसिपी है वो है हमारे पास ब्रेड पॉकेट्स। ब्रेड पॉकेट्स के सबसे पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता दूंगी। हमें इसके लिए चाहिए होगा मेयोनीज चाहिए होगी, गाजर बारीक कटी हुई चाहिए होगी, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, हरी मिर्चें, नमक, काली मिर्च, डबल रोटी, मुर्गी का गोश्त उबला हुआ, बंद गोभी कटी हुई, अंडे फेंटे हुए और तेल। अब आप सारी चीज़ों को लेके एक बोल में अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। जब अच्छी तरह आप इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे, मेयोनीज भी उसमें होंगी, उबला हुआ चिकन का गोश्त भी होगा, सब्जियां भी होंगी। बहुत न्यूट्रिशियस है, हेल्दी है क्योंकि इसमें सब्जियां भी हैं, चिकन भी है। अच्छा, आप ब्रेड के स्लाइसेस ले लेंगे, उनके कॉर्नर्स को अच्छे से कट कर देंगे। उनके कॉर्नर्स को कट करने के बाद ब्रेड को अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। जब ब्रेड को अच्छे से फ्लैट कर लेंगे, आप उसको फिल करेंगे। अच्छा, क्वांटिटी मैटर्स अ लॉट। आप उसमें इतना ज़्यादा नहीं फिल करेंगे कि वो बाहर निकलना शुरू हो जाए। आप उसको अच्छे से पहले फिल करेंगे। उसको फिर बंद करने का तरीका यह है कि एक ही स्लाइस में थोड़ा सा रख के उसको बंद करेंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे। फिर आपके पास बीटे हुए अंडे होंगे जिसमें आप हस्बे ज़रूरत या जायका नमक ऐड कर सकते हैं ताकि वो बिल्कुल ब्लैंड टेस्ट ना आए। उसमें आप उसको डिप करेंगे ताकि हमारा जो वो उसमें मिक्सचर ब्रेड में पैक हुआ है वो बाहर ना निकले तेल में, और उसको तेल में फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। दोनों साइड से आप उसको गोल्डन करेंगे। जब वो अच्छी तरह फ्राई हो जाए, अगेन आप अपनी पसंद की चटनी, सॉस, किसी भी चीज़ के साथ उसको सर्व कर सकते हैं और खा सकते हैं। बहुत मज़ेदार, न्यूट्रिशियस, हेल्दी एंड क्विक है। ये बनाने में भी बहुत क्विक है। उसके अलावा जो आज हमारी दूसरी रेसिपी है, ये तो हो गए हमारे ब्रेड पॉकेट्स। क्या बना रही हैं जी, यहाँ पर जो मैं बनाने वाली हूँ वो है आलमंड डेट स्मूदी। बहुत क्विक, बहुत न्यूट्रिशियस, क्योंकि रोज़ा होता है और बाद में लग रहा होता है कि एनर्जी लेवल लो हो गया। इसके सबसे पहले मैं इंग्रेडिएंट्स बता दूंगी। हमने यहाँ पर दूध में सोक करके डेट्स रखी हुई थी, खजूरें। ठीक हो गया ये। उसके अलावा हमने बादाम रखे हुए थे, उनको रात भर भिगो के उनका छिलका उतार लिया और उनको अच्छे से क्रश कर लिया। तो ये हमारे पास आ गए बादाम। उसके अलावा ये हनी है हमारे पास। हनी अगेन डिपेंडिंग ऑन योर बजट। हर इंसान हनी नहीं अफोर्ड कर सकता, उसके लिए ऑल्टरनेट हमारे पास चीनी भी है। चीनी भी ऐड कर सकते हैं, फिर ब्राउन शुगर भी कर सकते हैं। चॉकलेट पाउडर डिपेंडिंग ऑन योर टेस्ट, आप इसमें वेनिला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं, चॉकलेट पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, चॉकलेट का एक चंक भी ऐड कर सकते हैं, चॉकलेट गनाश या चॉकलेट सिरप भी ऐड कर सकते हैं। और ये है हमारे पास ओट्स यहाँ पे। इन सारी चीज़ों को, और दूध स्मूदी का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। हम क्या करेंगे कि हम लोग ये जो सोक्ड डेट्स हैं इनको हम लोग ब्लेंडर में डाल देंगे। ये जो आमंड्स हमने रखे हुए हैं, क्रश्ड आमंड्स, इनको भी हमने इनको क्रश इसलिए भी किया कि बहुत हार्ड होते हैं तो ब्लेंडर में फौरन से ये ब्लेंड नहीं होते, उनकी गुठलियां जो हैं वो रह जाती हैं वैसे ही। ये कोका पाउडर, चॉकलेट पाउडर, हाफ स्पून जो है आप इसका ऐड कर सकते हैं, और 2 टेबल स्पून जो है आप ओट्स ऐड कर दें। वेरी न्यूट्रिशियस, और ये मैं खुद ही पीऊंगी, किसी ने नहीं चखना है। रोजाना आप खुद ही पीती हैं। ये तो आपने मेरे इसमें जज्बात की बात। इसमें वकार साहब भी जो है ना वो पी चुके हैं, और वकार साहब बता सकते हैं। इसमें हम 2 ग्लासेस जो हैं, मैं जब भी तजुर्बा किया है कमाल हुआ है ना। मतलब वो देख ले वकार साहब, आज क्या पता है तजाजन मुझे मिल जाए वकार भाई। कुछ ये 1 ग्लास आप अंदाजे से भी डाल सकते हैं या मेजर करके डालें तो बेहतर है, क्योंकि क्वांटिटी ये जो है। आपने अंदर चीजें डाली हैं, ये 2 ग्लास के लिए डाली हैं आपने? ये स्मूदी के लिए, ये दूध के मतलब ग्लास 2 ग्लास बनेंगे इसमें? जी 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 बिल्कुल। मतलब मेरा और आपका तो पक्का अब इसकी क्वांटिटी अगर आप ज्यादा करते जाए ज्यादा बन जाएगा। और एंड पे हम इसमें डालेंगे हनी। हनी, ओके। अगेन आप, अच्छा, गुड़ का इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि गुड़ को सॉलिड फॉर्म में ऐड नहीं कर सकते, तो गुड़ का शीरा बना के आप उसमें ऐड कर सकते हैं। उसमें पानी डालें, गुड़ डालें। चाहूंगा कि जरा रेसिपी कार्ड भी सामने आ जाए ना, क्योंकि जरा रेसिपी कार्ड भी दिखा दीजिए वो। जी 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 प्लीज, ये सामने आ जाए हमारा रेसिपी कार्ड भी। ठीक है, और जितनी देर में ये ब्लेंड होता है हम आपको दिखा भी देंगे। ये रेसिपी कार्ड भी आपके सामने है। आप हिना इसको रेडी करें। मीनवाइल हम मौलाना साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि कुछ एग्जैक्टली वज़ाइफ और कुछ हिना आप इसको रेडी करें। इतनी देर में हम जरा मौलाना साहब की जानिब जाते हैं। जरा आज का वजीफा बता दीजिए और फिर दुआ की जानिब भी आ जाए। सबसे पहले तो आज जो हमारा मौजू था ना हसद का, उसके हवाले से, उससे बचने के लिए
کہ ہمارے اوپر جتنا بھی کوئی حسد کرتا رہے ہم نے کیسے بچنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسد بعض دفعہ تقدیر پر بھی غالب آ جاتا ہے اور میری امت کی اکثر تباہی اور بربادی جو ہوگی اکثر من یموت بعد قضاء اللہ و قدرتہ من العین فرمایا نظر بد کی وجہ سے ہوگی. اور یہاں تک ایک حدیث میں فرمایا العین حق ہی اشد من السحر، نظر بد برحق ہے اور یہ جادو سے بھی زیادہ سخت ہے. تو اس سے بچنے کے لیے آخری جو 3 صورتیں ہیں اس کا اہتمام کیا جائے. سورہ قلم کی آخری جو 2 آیات ہیں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا اس کا اہتمام کیا جائے. ٹھیک، اب مولانا دعا وقت چکے کم ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. الحمدللہ رب العالمین عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ. اللہم لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا ومولانا محمد النبی الامی الہاشمی وعلی آلہ واصحابہ البررۃ الکرام وعلى سائر الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم ربنا انک رؤوف الرحیم ربنا انک رؤوف الرحیم. اے کریم رب یہ عشرہ رحمت چل رہا ہے ہم سب پہ رحم فرما دے. اے اللہ جتنے بھی ہمارے یہاں دوست بہن بھائی موجود ہیں، جتنے بھی ہمارے عزیز ہمارے پیارے پوری دنیا میں ہمارے ساتھ دعاؤں میں آمین کہہ رہے ہیں یا اللہ، اور جو نہیں کہہ رہے سب پہ اپنا رحم فرما دے، سب پہ اپنا فضل فرما دے، سب پہ اپنا کرم فرما دے. اے کریم رب روزانہ لوگوں کو جہنم سے چھٹکارا ملتا ہے افطار کے وقت. اے اللہ دنیا آخرت کی ساری نعمتیں راحتیں رحمتیں برکتیں نصیب ہوتی ہیں. یا اللہ ہمارا بھی ان خوش قسم لوگوں میں شمار فرما دے. اے اللہ ہمارے گناہ کر کر کے آنکھیں خشک ہو چکی ہیں، دل سخت ہو چکے ہیں. اے کریم رب اے رحیم رب اپنے فضل سے اپنے کرم سے اپنے حبیب کے گرد و آنسوؤں کے طفیل یا اللہ ہماری آنکھوں میں بھی نمی پیدا فرما دے، ہماری آنکھوں میں بھی نمی پیدا فرما دے، ہمارے دل میں نرمی پیدا فرما دے. اے اللہ جن بھائیوں نے بہنوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا اللہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہہ نہ سکے، سب کی دلی تمناؤں کو پورا فرما دے. سارے غموں کو یا اللہ ختم فرما دے. یا اللہ دور نہ فرما، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم فرما دے. یا اللہ جیسے ہم سب کو یہاں اکٹھا فرمایا اس آواز کے ذریعے پوری دنیا کے ہمارے بہن بھائی ہمارے ساتھ اکٹھے ہیں. یا اللہ تیرے آگے درخواست ہے، تو قدرت رکھتا ہے، ہم سب کو حرمین شریفین میں بھی اکٹھا فرما دے. یا اللہ حرمین شریفین میں بھی اکٹھا فرما اور جنت میں بھی اپنے مصطفیٰ کے قدموں میں اکٹھا فرما. یا اللہ اسلام کی مسلمانوں کی ہر جگہ پر حفاظت فرما، اسلام کی مسلمانوں کی ہر جگہ پر حفاظت فرما. اے اللہ جو دیس مدینہ طیبہ کی نسبت سے بنایا گیا یا اللہ حکمرانوں کو عوام کو اس نسبت کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما، اس نسبت کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم وہ فقیر بیکاری ہیں جنہیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، سلیقہ نہیں آتا، بن مانگے یا اللہ عطا فرما دے. یا اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. صلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. خیر رمضان دیکھ رہے ہیں، یہ بڑی بابرکت گھڑیاں ہیں اور اس میں کھانے پینے کا بھی شاندار ہی انتظام اور اہتمام ہوتا ہے. سو ایسی بات کچھ ہم نے کرنی ہے. بالکل ہماری باری سیگمنٹ دیسی فوڈ کی اور وہ بھی رمضان اسپیشل ہوگا. اوبویسلی رمضان کے حوالے سے ہم ٹرانسمیشن کریں تو فریال آج ہمیں سموسے اور کچوریاں کھلا رہی ہیں اس ٹائم اتنے کریٹیکل مومنٹ پہ. تو دیکھتے ہیں آج کا دیسی فوڈ. ناظرین رحمتوں اور برکتوں بھرا مہینے رمضان المبارک کا آغاز ہو چکا ہے. رمضان المبارک کے آتے ہی ہر طرف سحری اور افطاری کے جو انتظامات ہیں وہ عروج پر پہنچ جاتے ہیں اور افطاری میں سموسے اور کچوری کو دسترخوان کا ایک خاص حصہ سمجھا جاتا ہے. اسی لیے آج میں آئی ہوں بستامی روڈ سمنا آباد میں، جہاں پر ہے صوفی سویٹس والے. یہ سموسے اور کچوری کیسے تیار کرتے ہیں چلیے آئیے دیکھتے ہیں. ہمارے ساتھ
मौजूद हैं यहाँ के ऑनर मोहम्मद आरिफ साहब। आप सबसे पहले मुझे ये बताएं कि कितना अरसा आपको हो गया अपने हाथ से समोसे बनाते हुए? मुझे 20 से 25 साल हो गए हैं समोसे बनाते हुए। समोसों की रेसिपी क्या है और आप तैयार कैसे करते हैं? पहले हम समोसा पट्टी बनाते हैं, फिर जो पीठी है उसके अंदर आलू के अंदर भरते हैं, उसके अंदर धनिया डालते हैं, सब्ज़ धनिया डालते हैं, सूखा धनिया डालते हैं, काली मिर्च डालते हैं और लहसुन वगैरह डालते हैं और सब्ज़ मिर्च वगैरह डाल के फिर हम पीठी बनाते हैं। फिर हम आगे लेके आते हैं फ्राई के लिए, फिर आगे फ्राई होता है। समोसों के साथ बड़ी मज़ेदार सी कचौरियाँ पड़ी हैं, और कचौरी की रेसिपी क्या है? कचौरी की रेसिपी है जी, हम लेते हैं बोनलेस उसको बॉइल करते हैं, फिर मसाला भून के मुर्गी को बॉइल करके फिर उसके अंदर डालते हैं, फिर काली मिर्च वगैरह डाल के और उसकी रेसिपी तैयार होती है। फिर वो कचौरी के अंदर भरते हैं। कचौरी और समोसे, इन दोनों में क्या फ़र्क है? कचौरी और समोसे में फ़र्क ये होता है, समोसा जो होता है वो वेजिटेबल होता है, कचौरी जो होती है वो चिकन की होती है। कचौरी रमज़ान में बनाई जाती है और समोसा 12 महीने बनाया जाता है। इसका ये फ़र्क होता है, कचौरी खस्ता होती है, समोसा थोड़ा सा हार्ड होता है। कचौरी सिर्फ रमज़ान में चलती है, आगे पीछे नहीं चलती। मुझे एक बात की समझ नहीं आती, समोसे तो चले सारा साल बनते रहते हैं, लेकिन कचौरी सिर्फ रमज़ान में क्यों बनती है? इसकी क्या खास वजह है? कचौरी रमज़ान मुबारक में ही खाई जाती है, आगे पीछे इसका कस्टमर नहीं होता। आप कितनी किस्म के समोसे और कचौरियाँ तैयार करते हैं? समोसा हम एक किस्म का बनाते हैं, वेजिटेबल और आलू वाला, और कचौरी हमारी 2 किस्म की होती है, बीफ और चिकन। 2 किस्म की कचौरी बनाते हैं, 1 किस्म का समोसा बनाते हैं और साथ आलू वाले चिप्स वाले पकौड़े बनाते हैं। आप 2 किस्म की कचौरियाँ तैयार करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा डिमांड जो है वो बीफ की कचौरी की है या चिकन की कचौरी की? चिकन की कचौरी की ज़्यादा डिमांड है और बीफ की कम डिमांड है। जो बीफ है वो ज़रा लोग कहते हैं जी ये ब्लड प्रेशर वगैरह हाई करता है, इसलिए कम खाते हैं। ये जो चिकन है ये जो ज़्यादा खाया जाता है, इसलिए इसकी डिमांड कम है। आप समोसे और कचौरियों के साथ कितनी किस्म की चटनी सर्व करते हैं? सिर्फ 2 किस्म की, आलू बहारे की चटनी बनाते हैं किश्ते की और इमली डाल के, और दूसरे चने बनाते हैं, और दोनों आइटमों के साथ चने और चटनी मीठी दी जाती है। आलू बुखारे की जो चटनी है उसका सबसे आसान तरीका बता दें। ये आसान तरीका है, आलू बुखारे को भिगो दें, बाद में उसके पट्टी के ऊपर रखें, आग लगाएं नीचे, उसके अंदर मसाले डालें, आप चीनी डालें, नमक डालें, मगज़ डालें और इमली डालें, उसको अच्छे तरीके से पका लें और उसको तैयार करके नीचे उतार दें और फूड कलर लगा लें। इफ्तारी में लोग समोसे ज़्यादा शौक से खाते हैं या कचौरी? रफ्तारी में समोसा भी ज़्यादा शौक से खाया जाता है, तो कचौरी भी, और कचौरी साल के बाद 1 माह में लगती है, इसलिए खाई जाती है। डिमांड समोसे की ज़्यादा होती है, कचौरी की ज़रा कम होती है, उसमें ज़रा ऑयल ज़्यादा होता है, खस्तापन ज़्यादा होता है, समोसे में ज़रा ऑयल कम होता है, इसलिए ज़रा समोसा ज़्यादा खाया जाता है, कचौरी कम खाई जाती है। रमज़ान में आप काम कितने बजे स्टार्ट कर देते हैं? रमज़ान मुबारक में हम सुबह 8 बजे आते हैं, 8 बजे आके आलू वगैरह बर्तन वगैरह धो के तकरीबन 10 बजे हम काम शुरू करते हैं, और उसके बाद हमारा 2 बजे के बाद डिस्प्ले करते हैं बाहर। बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, मेरा रोज़ा है और मैंने अपने लिए समोसे और कचौरी पैक करवा ली है। इफ्तारी का टाइम होने वाला है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों ने अपने टेबल पे भी समोसे और कचौरी जो है वो रखे होंगे। मिलते हैं अगले नए देसी खाने के साथ। अल्लाह हाफिज। और आपने देखा, हमने आपको सेगमेंट दिखाया और उसके बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के आखिरी लम्हात हैं और आपको मालूम है कि आखिर में हम एक नाते रसूल मकबूल सुनते हैं, अपने कुलूब को मुनव्वर करते हैं। सैयद उसामा हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम का आगाज़ भी इन्हीं से किया था, इख्तिताम भी इन्हीं पे करेंगे। अव्वल व आखिर नाम है मोहम्मद। सो नाते रसूल आपसे हमारी मुलाकात और इजाज़त भी चाहते हैं। उसामा, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की हाशमी मक्की मदनी युल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो इनका नबी उनका नबी सबका नबी है।
احمد ہے محمد ہے وہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ والشمس ضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، والشمس ضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے، والشمس ضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ اور اپنی ماں بہنوں کے لیے کہ حضور کے آنے سے پہلے عورت کا کیا مقام تھا اور حضور کے آنے کے بعد عورت کا کیا مقام ہے، کہ کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر کس کی بدولت اسے ملی عزت اور رفعت، کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر کس کی بدولت ملی اسے عزت